क्लिप देख लेते हैं, सब पता चल जाएगा। नहीं, शायद साहब ऐसे नहीं पर झूठ बोलना शुरू कर दे। एक मिनट शाहिद भाई, खत्म हो जाने दे। जो ब्रांड पड़े आप हेलो एवरीवन, दिस इज रुबीना खान एंड यू आर वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो शुरू करने से पहले एक मिसरा, दम लिया ना था कयामत ने हुलूस। आपको याद होगा पिछले दिनों बीबीसी से हार्ट टॉक में स्टीवन सेकर ने एक इंटरव्यू किया पाकिस्तान के साबिक वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार साहब से, और उनको जो हज़ीमत उठानी पड़ी उसको अभी भी हम भूले नहीं थे पाकिस्तान के लोग, क्योंकि वो काफ़ी एम्बैरेसिंग किस्म का इंटरव्यू था जिसमें वो ना सिर्फ ये कि मुकम्मल तौर पर जवाबात देने में नाकाम हुए, बल्कि काफ़ी उन्होंने गलत बयानी से काम लिया, जो कि एक बहुत ही बुरी बात है। लेकिन अब एक और बिग डिबेट सामने आ गई है, तो हम इस डिबेट के कुछ क्लिप देखते हैं और देखते हैं, क्योंकि इसमें तमाम इंट्रोडक्शन वगैरह शामिल है। आज का मौजू एनर्जी का मौजू है। पाकिस्तान में गैस और पेट्रोलियम के मामलात इतने अहम हैं, शायद पाकिस्तान की मईशत का ये सबसे अहम सतून है। हमारी इंपोर्ट्स जो कि हमारे लिए एक बहुत ही अहम हिस्सा है, उसका एक कलीदी हिस्सा जो है वो इन्हीं दोनों मामलात में सर्फ होता है। यानी कि हमारी पेट्रोलियम एक्सपोर्ट तकरीबन $13.5 अरब की हैं, $2.5 अरब की हमारी तकरीबन LNG या गैस इंपोर्ट्स हैं, और ये दोनों इंपोर्ट्स जो हैं ये सब चीज़ें हमने सुन ली। और अभी एक जवाब जो हमारे सामने आया है, चलिए ये बात ठीक हो गई कि उन्होंने कहा कि हर चीज़ डॉक्यूमेंटेड है और प्रूफ के साथ है और वो चिट्ठियाँ उनको वो भेज देंगे। तो वहाँ पर जो उन्होंने कहा कि NGIDC में इतने पैसे पड़े थे, तो उनका जवाब ये है हुकूमती नुमाइंदे का कि वो तो वहाँ पर मौजूद ही नहीं है। लेकिन खाकान अब्बासी किस तरह से अपने आप को एक्सप्लेन किया है अपनी गवर्नमेंट में जब वो थे, वो भी थोड़ा सा सुन लेते हैं। वो है यहाँ, क्लिप देखते हैं। जी बहुत शुक्रिया कामरान साहब। मैं जो सबसे पहली बात करूँगा वो ये है कि मुझे खुशी है कि इस हुकूमत ने कम से कम एतराफ़ किया है कि मुल्क को LNG की ज़रूरत है, क्योंकि ये वो हुकूमत है जो हर सतह पर वज़ीर-ए-आज़म से लेकर आखिरी जो इनका एहलकार है हुकूमत में, वो जब से आए हैं ये कह रहे हैं जी बड़ा जुल्म हुआ है पाकिस्तान के साथ कि इस मुल्क में LNG आई है। मैंने हमेशा ये कहा है, ज़िम्मेदारी कबूल की है, और मैंने ये कहा है कि पाकिस्तान के पास कोई और एनर्जी का हल नहीं है सिवाय LNG के। अगर आपके मुल्क में LNG ना आती, आज आपको बेपनाह मुश्किलात का सामना होता। तो मुझे खुशी इस बात की है कि कम से कम ये हुकूमत इस बात का इतराफ़ करती है कि मुल्क को LNG की ज़रूरत थी। उसमें आप जो बहस करना चाहते हैं मैं उसके लिए हाजिर हूँ, लेकिन मुझे जो परेशानी है इस हुकूमत के अमल को देखकर वो ये है कि जब से ये आए हैं इतनी मुतज़ाद बातें हो रही हैं। बात बड़ी सीधी थी, 2 टर्मिनल लग गए थे, उनके अंदर 12 कार्गोज़ 12 शिप्स अ मंथ की कैपेसिटी है जो हुकूमत ने ख़रीदी हुई है। उसमें मज़ीद डेढ़ जहाज़ और आ सकता है, और थोड़ी सी तकलीफ़ करें तो 1.5 जहाज़ यानी 3 जहाज़ और भी आ सकते हैं, यानी 15 जहाज़ों की कैपेसिटी आज मुल्क के अंदर पैदा की जा सकती है। हमने 8 जहाज़ों का सौदा लॉन्ग टर्म और मिड टर्म बेसिस पर कर दिया था। कतर के साथ 15 साल का मायदा है, एक और एक जहाज़ का मायदा है इटली की कंपनी के साथ, वो भी एक जहाज़ का है, और 2 जहाज़ों के मायदे हैं। गनवर एक ट्रेडर है उसके साथ जो 5-5 साल के हैं, और एक शायद मायदे की मुद्दत ख़त्म हो चुकी है। तो 8 का सौदा हम कर गए थे। 4 जो थे वो हस्बे ज़रूरत आप स्पॉट टेंडर के ज़रिए उसको ख़रीद सकते थे। पाकिस्तान की जो डिमांड है वो बड़ी वाज़ेह है। हम दुनिया के उन चंद ममालिक में से हैं जो गैस बेस्ड कंट्रीज़ हैं। हमारी जो प्राइमरी एनर्जी यानी जिससे पेट्रोल वगैरह जिससे गाड़ियाँ हुकूमत की जब जिम्मेदारी की बात कर रहे हैं सॉरी, तो वहाँ पर ये काफ़ी मज़े से और रिलैक्स होकर बातें कर रहे हैं। जहाँ पर भी फिगर एंड फैक्ट्स की बात आती है
وہاں پر فیلئر نظر آتے ہیں. ابھی میں آپ کو ایک کلپ دکھانے والی ہوں جس کو آپ دیکھیے کہ کس طرح سے انہوں نے انکار کیا ہے اور انٹرپٹ کیا ہے. کلپ دیکھ لیتے ہیں سب پتہ چل جائے گا. ہم 23.5 کارگو لا چکے ہیں، کمٹ کر چکے ہیں، اور ہماری قیمت کتنی ہے؟ 6.34. اب کہنے کو تو میں بھی کہہ سکتا ہوں کہ جی یہ بہت مہنگی قیمت ہے. فیکٹ سپیک فار دیم سیلز. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ، یہ ہائپوتھیٹیکلز نہیں ہے، یہ مفروضے نہیں ہیں. مجھے بڑا افسوس ہے، یہ مفروضے نہیں مجھے یہ بیچ میں آنا پڑتا ہے. نہیں شاہد صاحب ایسے نہیں، شاہد صاحب ایسے نہیں، ایسے نہیں، پر جھوٹ بولنا شروع کر دے. ایک منٹ شاہد بھائی ختم ہو جانے دے، ختم ہو جانے دے، جو برانڈ پڑے آپ ختم ہو جانے دے. شاہد صاحب آپ کو انٹرجیکٹ نہیں کیا، شاہد صاحب آپ کو انٹرجیکٹ نہیں کیا، ندیم بابر صاحب نے آپ کو نہیں کیا. جب آپ گفتگو کر رہے تھے ندیم بابر صاحب آپ پلیز. جھوٹ بولنے سے کام نہیں بنے گا میرے بھائی. ندیم بابر صاحب مکمل کرنے کی گنجائش نہیں ہے. آپ کچھ سچ بولے تو مکمل ہو. یہ دیکھ لیجئے کہ کس طرح سے جو شروع میں کہا گیا تھا کہ جی بالکل ایک دوسرے کو انٹرپٹ نہیں کرنا، اور وہی کیا جا رہا ہے. جب کوئی بات نہیں ہوتی تو رولے میں بندہ بات کو مکا دیتا ہے یا اوور لیپ کرتا ہے، انٹرپٹ کرتا ہے. یہاں پر اس سے پہلے کہ میں آپ سے اجازت چاہوں، ایک دو باتیں میں اس ویڈیو کے لیے ریئیکشن کے طور پہ کہنا چاہتی ہوں، اور جو آئندہ آنے والے دنوں پر بھی ایفیکٹ کرے گی. وہ ایسا لگتا ہے کہ ایک تو یہ ہے کہ خاقان عباسی صاحب کو شروع میں جب اس ڈیبیٹ کے لیے راضی کیا گیا ہوگا تو ان کو بہت مشکل سے رضامند کیا گیا ہے. ان کی جو باڈی لینگویج ہے وہ ایسا لگتا ہے کہ جیسے انہوں نے کچھ شرائط رکھی تھی، جس میں سے ایک شرط تو یہ نظر آ رہی ہے کہ جب میں بولوں گا تو کوئی دوسرا نہیں بولے گا، اور میں جتنا بولنا چاہوں گا اتنا بولوں گا، اور مجھے کوئی انٹرپٹ نہیں کرے گا. اپنے لیے تو ان کا یہ رول تھا. بہت افسوس کی بات ہے، میں یہ نہیں کہہ رہی، میں ان کے بالکل خلاف نہیں ہوں. ایک سیزنڈ پولیٹیشین ہے یہ، اور ایکس پرائم منسٹر بھی رہ چکے ہیں. بڑی رسپیکٹ ہوتی ہے ایسے لوگوں کی. لیکن جب آپ بگ ڈیبیٹ میں آ کے اپنے آپ کو پروف نہیں کر سکتے تو پھر بڑی مایوسی ہوتی ہے عوام کو. اور اس میں ایک تو یہ بات ہے کہ ان کو مشکل سے لایا گیا، لیکن یہ رول جو بولنے کا تھا اور جتنا بولوں گا وہ میرے اپنی مرضی ہوگی، یہ ان کے اپنے اوپر اپلائی ہوتا ہے. لیکن انہوں نے حکومتی نمائندے کو یہ حق نہیں دیا. ان کی بات کو انٹرپٹ بھی کیا اور ان کے اوپر بولتے بھی رہے، اور جہاں پر فگر اینڈ فیکٹس کی بات کرتے ہیں وہ بالکل موجود تھی. ندیم بابر صاحب لے کر آئے تھے اور ان کو انہوں نے ایکسپلین کیا. حکومتی شخص ہیں اس لیے ان میں کانفیڈنس بھی زیادہ نظر آ رہا ہے، لیکن کانفیڈنس جو ہے وہ صرف حکومتی نمائندہ ہونے سے نہیں ہوتا. جب آپ کے پاس پروف ہوتے ہیں، جب آپ کچھ کام صحیح سے کر رہے ہوتے ہیں، صحیح ڈائریکشن میں کر رہے ہوتے ہیں، تب آپ کی یہ باڈی لینگویج ہوتی ہے. تو بہت ہی زبردست یہ ایک بگ ڈیبیٹ تھی، جس میں افسوس یہ ہے کہ پی ایم ایل نون کے رہنما، ایکس پرائم منسٹر اور انرجی سیکٹر کے انچارج خاقان عباسی صاحب بری طرح سے فیل ہوئے، جبکہ ندیم بابر جو ہیں انہوں نے بہت ہی سہولت کے ساتھ اور بڑے سکون کے ساتھ بہت ہی پروفیشنل انداز میں اپنے کیس کو پلیٹ کیا اور عوام کے سامنے لائے، صحیح طریقے سے بات کی اور کوئی اس میں کنفیوژن نہیں رکھی. یہ بہت بڑی بات ہے. سو یہ بات کہ یہ ڈیبیٹ اب شروع ہوئی ہے، آئندہ آنے والے بھی دنوں میں کیا ایسی ڈیبیٹس جاری رہیں گی؟ ایسا لگتا ہے کہ یہ ڈیبیٹ جب لوگوں نے سنی ہے اس کے بعد جو پی ڈی ایم یعنی اپوزیشن جماعتوں کا جو مستقبل کے منصوبے تھے کہ وہ جنوری میں یا فیبرری میں آئندہ آنے والے دنوں میں اپنے استعفے پیش کریں گے، اور اس کے ساتھ ہی وہ سوچ رہے تھے کہ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں گے، ان چیزوں پر بہت ہی اثر پڑے گا اس طرح کی ڈیبیٹس، کیونکہ اب کھل کے سامنے آ رہے ہیں ان کی حکومتی دور میں جو کچھ ہوتا رہا. کیونکہ اگر آپ اپنے آپ کو پروف کرنا چاہتے ہیں تبھی تو عوام سامنے کھڑے ہوں گے، ادروائز آنے والے دنوں میں پی ڈی ایم اور اس کے ساتھ ہی مسلم لیگ نون کے لیے بڑا ہی سخت وقت ہے، بڑا ہی کڑا وقت ہے. ان کے اپنے بیانات محمد میاں نواز شریف کے اور اس کے ساتھ ہی حالیہ انٹرویوز جو بگ ڈیبیٹ اور ہارڈ ٹاک جیسے پروگرامز میں ہمارے سامنے آ رہے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے اور انٹرسٹنگ بات یہ ہوگی کہ کیا آئندہ آنے والے دنوں میں اسی طرح ان دو بڑی جماعتوں کے لوگوں کو یا تیسری بڑی جماعت پیپلز پارٹی کے، وہ تو ابھی گورنمنٹ میں بھی ہے، ایکچولی لوگوں کو سامنے لائیں گے اور ان سے انٹرویوز ہوں گے. یہ ایک بڑا ہی اچھا ٹرینڈ ہے اگر یہ سیٹ ہو گیا. لیکن جس طرح سے خواہ یہ ایک طرح سے کنفیوژن تو نہیں رہی لیکن ایک بد نظمی کا شکار تو ہوا یہ انٹرویو، لیکن ایٹ لیسٹ کھل کر کچھ نہ کچھ باتیں لوگوں نے اس میں سے سمجھ لی، کچھ نہ کچھ نہیں بلکہ بہت
बहुत कुछ समझा गया और लोगों ने सीखा कि एक्चुअली क्या हो रहा है। पाकिस्तान का एक बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही भरपूर तरीके से सुलझाने वाला मसला है एनर्जी सेक्टर, जिस पर इस डिबेट पर हमने आज कमेंट किए और रिएक्ट किए। आपके कमेंट हमें कहाँ मिलेंगे जी? यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में मिलेंगे। हम देखना चाहते हैं कि बेटर पाकिस्तान विद रुबीना खान में आप कितने कंसर्न्ड हैं अबाउट एनर्जी सेक्टर, अबाउट आवर बिलवड पाकिस्तान। सो ज़रूर मुझे कमेंट कीजिएगा। आपने अगर हमारी इस वीडियो को पसंद किया है तो इसको थम्स अप ज़रूर दीजिएगा, और अगर अभी तक हमारा चैनल यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल, ताकि हम आपके साथ इस काम के सिलसिले को आगे बढ़ाते रहें। और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है तो फॉरवर्ड कीजिए अपने दोस्तों को, फैमिलीज़ को। ये बहुत ही ज़रूरी है आजकल की सोशल मीडिया की दुनिया में कि हमें आप लोगों का साथ चाहिए, तभी हम अपनी किसी भी बात को अच्छे अंदाज में बेहतर तौर पर आगे बढ़ा सकते हैं। रुबीना खान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।